अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है खैरियत से होंगे। जहाँ भी रहें खुश रहें, हंसते मुस्कुराते रहें, अपने प्यारों के साथ रहें और हमेशा खुशियाँ बांटते रहें। जी तो गाइस, हमेशा की तरह एक इंग्लिश एजुकेशन से रिलेटेड इंटरेस्टिंग इजी नॉलेजेबल पैराग्राफ लेके आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। जैसे कि आपको मालूम है, हम करेंगे इसकी वर्ड बाय वर्ड मीनिंग्स के ज़रिए से ट्रांसलेशन करेंगे, इसको डिस्कस करेंगे और साथ ही साथ इंग्लिश वर्ड्स को प्रनाउंस करना भी सीखेंगे ताकि हमारे इंग्लिश की वोकैबुलरी में इजाफा हो और हमें इंग्लिश को जो है वो लिखने, पढ़ने, समझने, बोलने और इंग्लिश से रिलेटेड चीज़ों को देखने में हमें आसानी हो। हम शुरू करते हैं अपना आज का पैराग्राफ। लेकिन हम अपनी आज की वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि हर आने वाली नई इन्फॉर्मेटिव, इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल वीडियो का आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मौसूल हो जाए। वीडियो का एंड तक लाजमी देखिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। हम शुरू करते हैं अपना आज का टॉपिक। हमारा आज का टॉपिक है न्यूज़पेपर। टॉपिक क्या है हमारा? न्यूज़ पेपर यानी कि अखबारात। न्यूज़पेपर यानी कि अखबारात। हम इसके बारे में डिस्कस करेंगे। अखबारात क्या हैं, ये क्यों ज़रूरी हैं और इनको किस वजह से ईजाद किया गया था, इनकी क्यों ज़रूरत पेश आई और ये कैसे होते हैं और इनके क्या क्या काम होते हैं और इससे हमें क्या क्या फ़ायदे और नुकसान हासिल होते हैं, हम इसके बारे में आज सब डिस्कस करेंगे। न्यूज़पेपर्स आर अमेजिंग। न्यूज़पेपर्स यानी कि अखबारात आर हैं अमेजिंग, हैरत अंगेज। न्यूज़पेपर आर अमेजिंग, अखबारात हैरत अंगेज आर लाइक ट्रेजर चेस्ट्स फुल ऑफ एक्साइटिंग स्टोरीज, कलरफुल पिक्चर्स एंड यूजफुल इंफॉर्मेशन। दे वो आर हैं लाइक की तरह, ट्रेजर चेस्ट यानी कि खजाने, खजाने की तरह, फुल भरे हुए, ऑफ एक्साइटिंग, ऑफ से एक्साइटिंग का मतलब दिलचस्प, एक्साइटिंग दिलचस्प, स्टोरीज यानी कि कहानियों, कलरफुल पिक्चर्स कलरफुल रंगीन, पिक्चर्स तस्वीर से, एंड और यूज़फुल इंफॉर्मेशन, यूज़फुल यानी कि मुफीद, इंफॉर्मेशन मालूमात, इंफॉर्मेशन का मतलब मालूमात, ठीक है। न्यूज़पेपर आर अमेजिंग, अखबारात हैरत अंगेज हैं। दे आर लाइक ट्रेजर चेस्ट यानी कि वो एक ख़जाने की तरह है, फुल ऑफ जो कि भरा हुआ होता है, एक्साइटिंग स्टोरीज दिलचस्प कहानियों से, कलरफुल पिक्चर्स रंगीन तस्वीर से, एंड और यूज़फुल इंफॉर्मेशन और मुफीद मालूमात से। यानी जो अखबारात हैं ये हैरत अंगेज़ हैं, जो कि एक ख़जाने की तरह होते हैं, जो कि दिलचस्प कहानियों, रंगीन तस्वीरों और मुफीद मालूमात से भरा हुआ होता है। सबसे पहले जो है मैं आपको ये बता दूं कि न्यूज़पेपर जो है वो इजाद क्यों हुआ। न्यूज़पेपर की जो है वो ज़रूरत पेश की गई क्योंकि ख़बरों को, किसी भी बात को या किसी भी ख़बर को लोगों तक पहुंचाने के लिए सबसे पहले जो है इसकी ज़रूरत पेश की गई और इसको जो है वो एक पेपर की सूरत में इजाद किया गया। लेकिन बाद में जो है इसमें तफरीह के लिए और उसके अलावा खेलों से मुतल्लिक, तफरीह से मुतल्लिक और सियासत से मुतल्लिक ऐसी बहुत सारी चीज़ें जो है उसमें ऐड कर दी गई, जिसकी वजह से ये दिलचस्प हो गया। इसका एक फ़ायदा ये होता है कि ये पेपर की तरह होता है और आप इसको कहीं भी, किसी भी टाइम, किसी भी जगह पे लेके जा सकते हैं, ठीक है ना। और आप जो है किसी भी चीज़ के बारे में तफसीली उस पर बात कर सकते हैं, उसके ऊपर गौर कर सकते हैं, तो उसको पढ़ सकते हैं, उसको समझ सकते हैं। तो इसका ये बहुत बड़ा फ़ायदा होता है। और अब तो जो है वो इतने ज़्यादा डिजिटल हो गए हैं आज कल के न्यूज़पेपर्स, उस पर आपको हर चीज़ अवेल होती है, हर चीज़ मिल जाती है, पिक्चर्स हो जाती हैं, बच्चों के लिए अलग से उसका एक होता है सिस्टम। इसके अलावा जिन लोगों को जो है वो
گیمز کا شوق ہے، گیم سے ریلیٹڈ چیزیں اس میں مل جاتی ہیں آپ کو. اس کے علاوہ سیاست سے شوق ہے، اگر آپ کو سیاست سے لگاؤ ہے تو اسی سے ریلیٹڈ بھی آپ کو جو ہے وہ اخبارات میں بہت ساری چیزیں مل جاتی ہیں. اس کے علاوہ آپ کو ہر طرح کا جو ہے وہ اخبار میں مٹیریل مل جاتا ہے. Every day newspapers bring us news from around the world, stories about animals, sports and fun activities. Every day, ہر دن نیوز پیپرز یعنی کہ اخبارات برنگ یعنی کہ دیتے ہیں یا لاتے ہیں یا پہنچاتے ہیں ہمیں خبریں. نیوز کا مطلب خبریں. فرام سے اراؤنڈ ارد گرد یا اراؤنڈ دا ورلڈ یعنی کہ دنیا بھر سے. اسٹوریز کہانیاں. اسٹوریز کا مطلب کہانیاں. اباؤٹ کے بارے میں یا کے متعلق. اینیملز جانوروں. اسپورٹس یعنی کہ کھیلوں. اینڈ اور فن تفریحی. ایکٹیویٹیز سرگرمیوں. ٹھیک ہے. ایوری ڈے نیوز پیپرز یعنی کہ ہر دن اخبارات برنگ دیتے ہیں یا ہمیں پہنچاتے ہیں ہمیں نیوز خبریں فرام اراؤنڈ دا ورلڈ تمام دنیا بھر سے. اسٹوریز کہانیاں. اباؤٹ اینیملز جانوروں کے بارے میں. اسپورٹس کھیلوں کے بارے میں. اینڈ فن ایکٹیویٹیز اور تفریحی سرگرمیوں کے بارے میں. یعنی جو اخبارات ہیں وہ ہر دن ہمیں خبریں پہنچاتے ہیں تمام دنیا بھر سے. اس کے علاوہ جو ہے ہمیں جانوروں سے متعلق، کھیلوں سے متعلق اور تفریحی سرگرمیوں سے متعلق جو ہے وہ کہانیاں بھی پیش کرتے ہیں تاکہ ہم تھوڑا سا انٹرٹین ہو جائیں. They also have puzzles and comics that make us smile. وہ also بھی have ہوتے ہیں یا اس میں ہوتے ہیں puzzles پہیلیاں اینڈ اور کامکس یعنی کہ لطیفے یا مزاح. دیٹ جو کہ میک کرتے ہیں یا بناتے ہیں. ہمیں اسمائل کا مطلب مسکراہٹ. ٹھیک ہے. They also have puzzles اس میں پہیلیاں بھی ہوتی ہیں. اینڈ اور کامکس یعنی کہ لطائف یا لطیفے بھی ہوتے ہیں یا ایسی باتیں جس سے ہمیں ہنسی آ جاتی ہے. That make us smile جو کہ ہمیں مسکراہٹ دلاتے ہیں. یعنی اس میں پہیلیاں اور مزاح یا لطیفے بھی ہوتے ہیں، ایسی باتیں جو یعنی کہ ہمیں مسکرانے پہ مجبور کر دیتی ہیں. تو وہ کیا کرتے ہیں؟ ہمیں مسکراتے ہیں، یعنی ہمیں مسکرانے پہ مجبور کر دیتے ہیں. Reading newspapers helps us learn new things and keeps us updated about what's happening in our community and beyond. Reading یعنی کہ پڑھنا یا مطالعہ. نیوزپیپرز اخبارات کا ہیلپس مدد کرتا ہے ہماری لرن سیکھنے میں. نیو یعنی کہ نئی. تھنگس چیزیں. اینڈ اور کیپس رکھتا ہے یا رکھتے ہیں ہمیں اپڈیٹڈ یعنی کہ باخبر، یعنی کسی چیز کے بارے میں، کسی بات کے بارے میں جاننا. اباؤٹ کے متعلق یا کے بارے میں. ورڈس کیا ہے. ہیپننگ ہو رہا. ورڈس ہیپننگ کیا ہو رہا ہے. ان میں. اور ہماری. کمیونٹی یا برادری. ٹھیک ہے. اینڈ اور بیونڈ ارد گرد.
یا باہر. ریڈنگ نیوز پیپرس اخبارات کا مطالعہ ہیلپس اس ہماری مدد کرتا ہے لرن سیکھنے میں نیو تھنگس نئی چیزیں اینڈ کیپس اور رکھتا ہے اس ہمیں اپڈیٹڈ باخبر اباؤٹ کے متعلق واٹس ہیپننگ کیا ہو رہا ہے ان آور کمیونٹی ہماری برادری میں اینڈ بیونڈ اور ارد گرد یا ہماری کمیونٹی سے باہر. یعنی اخبارات کا مطالعہ جو ہے وہ ہماری مدد کرتا ہے کس چیز میں نئی چیزیں سیکھنے اور جو ہے وہ ہمیں جو ہے وہ ہر چیز کے بارے میں باخبر رکھتا ہے کہ ہماری دنیا میں ہماری برادری میں یا اس کے ہماری برادری سے باہر جو ہے وہ کیا کچھ ہو رہا ہے. سو گریب آ نیوز پیپر سو لہٰذا گریب پکڑیں a نیوز پیپر ایک اخبار flip through its pages and embark on a thrilling adventure of knowledge and discovery. flip through یعنی کہ پلٹائیں flip through کا مطلب پلٹائیں یا آگے کریں اس کے پیجز صفحات کو اینڈ اور امبیرک آغاز کریں امبیرک کا مطلب ہوتا ہے آغاز کریں آن ایک تھرلنگ کا مطلب سنسنی خیز ایڈونچر مہم جوئی کا نالج یعنی کہ علم اینڈ اور ڈسکوری دریافت. ٹھیک ہے. سو لہٰذا گریب آ نیوز پیپر ایک نیوز پیپر یعنی کہ اخبار پکڑیں فلپ تھرو پلٹائیں اٹس پیجز اس کے صفحات کو اینڈ اور امبیرک آغاز کریں آن آ تھرلنگ ایک سنسنی خیز ایڈونچر مہم جوئی آف نالج علم کی اینڈ ڈسکوری یعنی کہ دریافت کی. لہٰذا ایک اخبار پکڑیں اس کے صفحات کو پلٹائیں اور ایک سنسنی خیز مہم جوئی اور علم اور دریافت کا آغاز کریں. جی تو گائز کیسی لگی آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو ہمارا آج کا یہ ٹاپک آئی ہوپ کہ آپ کو پسند آیا ہوگا اور آپ نے اس سے کافی کچھ سیکھا بھی ہوگا. نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے ہمیں دیں اجازت اپنا اور اپنے پیاروں کا رکھیں بہت سارا خیال. اللہ حافظ.